السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، آج کے ہمارے کلاس ترجمہ قرآن سورہ آل عمران آیت نمبر 33۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین۔ ان اللہ، بے شک اللہ۔ انا کے بعد ہم نے بتایا تھا کہ انا کے بعد جو ناؤن ہوتا ہے اس پہ زبر آتا ہے۔ ان اللہ، بے شک اللہ، اصطفیٰ، اصطفیٰ یصطفی معنی ہوتا ہے سلیکٹ کرنا، چننا، انتخاب کرنا۔ اس نے چنا، انتخاب کیا، آدم، آدم کا، ونوحن، اور نوح کا، وآل ابراہیم، اور ابراہیم کی آل کا، اولاد کا، وآل عمران، اور عمران کی آل اولاد کا، علی العالمین، تمام جہانوں پر۔ اعلیٰ معنی پر، عالم کا پلورل ہے عالمین، تمام جہان۔ بے شک اللہ نے آدم کو اور نوح کو اور آل ابراہیم کو اور آل عمران کو سارے عالم کے اوپر منتخب کیا۔ اصطفیٰ یصطفی، جی سر یہ ماضی کا فعل ہے۔ جی اصطفیٰ، شکریہ۔ ماضی ہے، لیکن یہ 3 حرف سے زائد ہے تو اس کا اسکیل الگ آتا ہے، افتعالا، ٹھیک ہے۔ جی سر۔ ذریۃ بعضها من بعض واللہ سمیع علیم۔ ذریہ معنی اولاد، نسل، ذریۃ، بعضها، بعض معنی سم، بعضها ان کے بعض، من بعضن، بعض سے ہیں، یعنی ایک دوسرے کی اولاد ہیں۔ واللہ، اور اللہ، سمیع، بہت سننے والا، علیم، بہت جاننے والا ہے۔ اس اسکیل پر دیکھیں بار بار آتا رہتا ہے فعیل اور فعول، اس اسکیل پر معنی کی زیادتی ہوتی ہے۔ جو معنی ہیں جیسے سین میم عین کا معنی ہوتا ہے سننا، تو سمیع بہت سننے والا، علیم بہت جاننے والا، یا سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا۔ سر تو سمیع کون سے فارم کا ہوگا؟ یہ سنگل ہے، سنگولر، یہ ناؤن ہے، ورب نہیں ہے، سمیع۔ جی سر۔ یہ ایک دوسرے کی اولاد ہیں اور اللہ سننے والا، جاننے والا ہے۔ اذ قالت امرأة عمران رب انی نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني انك انت السميع العليم۔ اذ، جب، قالت، کہا، مونس کا صیغہ ہے، مونس والی فارم ہے، 3rd پرسن۔ جب کہا، امرأتو، امرأہ مانے ہوتا ہے عورت، اس کا پلورل ہوتا ہے نساء، امرأتو۔ جب کہا امرأتو، عورت نے، عمرانہ، عمران کی، عمران کی عورت نے کہا، عمران کی بیوی نے کہا، ربی، اے میرے رب، انی نظرتو، بے شک میں نے نظر کی، نظر مانی، لگا، تیرے لیے، منت مانی، تیرے لیے، ماں جو، فی مانے میں، بطن مانے پیٹ، بطن مانے پیٹ، بطنی میرا پیٹ، فی بطنی میرے پیٹ میں، بے شک میں نے
नजर मानी तेरे लिए जो मेरे पेट में है, मुहर्ररन आजाद रखने की उसको, मैंने तेरे लिए उसको आजाद रखने की नजर मानी। हा रा रा, हर्ररा माने आजाद करना, मुहर्रर जिसको आजाद किया गया हो, छोड़ दिया गया हो। फता फा तो तकब्बल, तकब्बला माने कबूल करना, और ये अम्र है उससे तकब्बल, तो फतकब्बल तो कबूल कर, मिन्नी मुझसे, मुझसे ये नजर कबूल कर लीजिए। इन्नका बेशक तू, अंता माने भी तू, बेशक तू ही, अस्समी बहुत सुनने वाला, अल अलीम बहुत जानने वाला है। जब इमरान की बीवी ने कहा, ए मेरे रब, मैंने नजर किया तेरे लिए जो मेरे पेट में है, वो आजाद रखा जाएगा, बस तू मुझसे कबूल कर, बेशक तू सुनने वाला जानने वाला है। काफ बालाम, कबूल आपने सुना होगा, उर्दू में ही बोलते हैं, कबूल करना, एक्सेप्ट करना। फलम्मा वज़अतहा क़ालत रब्बि इन्नी वज़अतुहा उन्सा वल्लाहु अअलमु बिमा वज़अत वलैसा अज़्ज़करु कल उन्सा। फ तो, लम्मा जब, तो जब, वज़अत उसने रखा, वज़ा माने होता है रखना, और वज़अत अलहम के माने होता है हमल रखना, मतलब हम जन्ना, पैदा करना। वज़अत था, जब उसने पैदा किया उसको, अपने हमल को, जो पेट में था, यानी डिलीवरी हुई जब, पालत उसने कहा, रब्बी ए मेरे रब, इन्नी मैंने, वज़अतुहा इसको रखा, यानी इसको जना, उनसा, उनसा मतलब मोनस, फेमिनिन, लड़की। वल्लाहु और अल्लाह, आलमु ज्यादा जानता है, बिमा उसको जो, वज़ात उसने रखा, उसने जना। जी सर वजात हा और वजातु का क्या है फॉर्म? वज़ात, वज़ात तो ये थर्ड पर्सन है, और वज़ातु ये फर्स्ट पर्सन है। मैंने वज़ा किया, मैंने जना, तो यहां पर कह रहे हैं कि जब उसने जना, यहां पे थर्ड पर्सन, उसने जना, तो उसने ये बोला कि मैंने जना। वल्लाहु आलमु और अल्लाह ज्यादा जानता है, बिमा उसको जो, वज़ात उसने जना, वलैसा और नहीं है, लैसा माने नहीं, अज़्ज़करु लड़का, कल उनसा लड़की की तरह, वो लड़का लड़की की तरह नहीं है। जी तो सर वजात का इसने रखा है, इसने वजात। नहीं, उसने, थर्ड पर्सन तो उस बोलेंगे ना, ठीक है सर। उसने रखा मतलब यहाँ पे रखा नहीं है, वज़ात अल हमल, अब हमने बताया ना आपको, हमल कहते हैं जो, हम जो पेट में है, मतलब, तो वज़ात अल हमल का मतलब होता है डिलीवर करना, बच्चा देना पूरा। सर फिर जब उसने जना, तो उसने कहा, ए मेरे रब, मैंने तो लड़की को जना है, लड़की को जन्म दिया है, और अल्लाह खूब जानता है कि उसने क्या जना है, किसको जन्म दिया है, और लड़का नहीं होता लड़की की मानिंद, लड़की के जैसा। व इन्नी सम्मैतुहा मरियम व इन्नी उईजुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम। व इन्नी सम्मैतु, सम्मा माने होता है नाम रखना, अब ये इमरान की बीवी कह रही है, और मैंने नाम रखा, हाँ
اس کا، اس مونس لڑکی جو ہوئی ہے اس کا میں نے نام رکھا مریم، مریم، میں نے اس کا نام مریم رکھا. وَإِنِّي، اور میں، اعیذ، اعاذ یعیذ مانے پناہ میں دینا، حفاظت میں دینا. اعیذ، میں اس کو حفاظت میں دیتی ہوں، ہاں اس کو، اس مونس لڑکی، اس لڑکی کو جو میں نے جنی، جو میں نے پیدا کی، اور میں اس لڑکی کو پناہ میں دیتی ہوں بکا، تیری. وذریتہا، ذریہ ابھی پیچھے بھی آیا تھا، ذریہ اولاد، نسل، ہاں اس کی اولاد. وذریتہا، اور اس کی اولاد کو بھی. منش، من مانے سے، الشیطان شیطان، رجیم مانے مردود، دھتکارا ہوا. اور میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے، اور میں اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے تیری پناہ میں دیتی ہوں. یہاں پہ نون رہ گیا ہے، ایک منٹ اس کو ہم لگا دیتے ہیں. چلیے، فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. فا تو، تقبل مانے قبول کرنا، یہ ماضی ہے، تقبل یتقبل قبول کرنا. تقبلها اس لڑکی کو، ہاں مانے لڑکی، یہ ضمیر ہے پروناؤن. تو تقبلها اس لڑکی کو قبول کیا، یعنی مریم نام اس کا بتا ہی دیا تھا، ربها اس کے رب نے، بقبول حسن، قبول مانے قبول کرنا، حسن مانے اچھا، اچھی طرح قبول کرنے کی طرح، اچھی طرح قبول کیا، یعنی اس کو بہت قبول کیا اللہ نے. وَأَنبَتَ، انبتا ينبت مانے اگانا، بڑھانا، یہ ورڈ پیچھے بھی آیا تھا سورہ بقرہ میں. وَأَنبَتَهَا، اور اس کو بڑھایا، اس کی پرورش کی، نباتن حسنا، اچھی طرح. نبات مانے وہی بڑھانا، حسن مانے اچھا، اچھی طرح بڑھانا، اس کو بڑھایا اچھی طرح بڑھانا. جی سر بقبول اور نباتن ناؤنس ہے. جی، قبول مان یہ ناؤن ہے اور نباتن بھی ناؤن ہے. اوکے سر. وَكَفَّلَهَا، کفلا یکفل، تکفیل، اس کا معنی ہے ذمہ دار بنانا، گارجین بنانا. وَكَفَّلَ، ہاں، اور اس کو کفالت میں دیا، اس کا سرپرست بنایا، زکریا، زکریا کو. کفلا یہ ماضی ہے بھی، فعلا اس کا اسکیل ہے، فعلا یفعل، کفلا یکفل. بس اس کے رب نے اس کو اچھی طرح قبول کیا اور اس کو عمدہ طریقے سے پروان چڑھایا، پرورش کی، بڑا کیا. اور زکریا کو اس کا سرپرست بنایا، اور زکریا کو اس کا سرپرست بنایا. کل، جی سر یہاں پر اللہ نے زکریا کو بنایا یا ان کی ماں نے؟ نہیں، اللہ نے، اللہ کی بات ہو رہی نہیں، اللہ نے قبول کیا جی سر. اور اللہ نے زکریا کو اس کا ذمہ دار بنایا، کفیل بنایا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. كلما جب، كلما جب، دخل داخل ہوا، داخل ہوا، دخل يدخل مانے داخل ہونا. كلما دخل
अलैहा, आला माने पर, हा माने मुन्नस लड़की कोई भी, अलैहा, लेकिन यहाँ पे बात चल रही है मरियम के बारे में। कुल्लमा दखल अलैहा, जब वो दाखिल हुआ उसके पास, कौन? जकरिया। वो कौन है? जकरिया। जब जकरिया दाखिल होता उसके पास, अल मिहराब, मिहराब में, मिहराब कहते हैं हुजरे को, हुजरा। और अलैहा का मतलब क्या है सर? अलैहा उसके पास, उस पर यानी उसके पास, उसके पास, उस पर दाखिल होता यानी उसके पास दाखिल होता, उसके पास जी जाता। सर। दखला आला माने किसी के पास जाना। जी सर। जब जकरिया उसके पास दाखिल होता, अल मिहराब, मिहराब में, हुजरे में, वजदा, कमरा, हुजरा, वजदा माने वजदा माने पाना, वजदा यजिदु, वजदा वो पाता, इंदहा उसके पास, रिज्का, रिज्क, उसके पास रिज्क पाता। जब कभी जकरिया उनके पास हुजरे में आता तो वहां रिज्क पाता, तो वहां रिज्क पाता। क़ाल या मरियम अन्ना लकी हाज़ा, क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह, इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअु बिग़ैरि हिसाब। काला, उसने पूछा, काला मतलब कहा, किसी चीज को मालूम करने के लिए कहा बोला तो यानी पूछा, कहना थोड़ी बोलते हैं उसको पूछा कहते हैं, तो पूछा भी इसका तर्जमा कर सकते हैं, ठीक है। काला मैंने वैसे कहा ही होता है। उसने कहा, ए मरियम, या मरियम, ए मरियम, अन्ना कहाँ से, लकी तुम्हारे लिए, सर, जी। खाला और खालू, खालू का मतलब कहो है। कालू का मतलब उन्होंने कहा, काला मतलब उसने कहा, ये सिंगुलर है काला। जी सर। उसने कहा, या मरियमु, ए मरियम, अन्ना कहाँ से, लकी तेरे लिए, हाजा ये है, कहाँ से तेरे लिए यानी कहाँ से मिला तुम्हें ये। कालत जवाब दिया, तो यहाँ पर उसने कहा यानी पूछने के बाद जब कहते हैं उसको जवाब कहते हैं, तो आप इसको जवाब भी बोल सकते हैं। उसने जवाब दिया, कालत मोन्नस है यहाँ पे, मरियम क्योंकि मोन्नस है। कालत उसने कहा, हुआ ये, मिन इन दिल्ला, इंदा माने पास, अल्लाह माने अल्लाह, इन दिल्ला अल्लाह के पास, मिन माने से, मिन इन दिल्ला अल्लाह के पास से। कालत उसने जवाब दिया, हुआ ये, मिन इन दिल्ला अल्लाह के पास से है। इन अल्लाह बेशक अल्लाह, यरजुकु, रजाका यरजुकु, रिस्क देना, रोजी देना, बेशक अल्लाह रोजी देता है, मन जिसको, यशाऊ वो चाहता है, बगैर हिसाब बगैर हिसाब के। उसने पूछा, ए मरियम ये चीज तुम्हें कहाँ से मिलती है? मरियम ने कहा, ये अल्लाह के पास से है, बेशक अल्लाह जिसको चाहता है बेहिसाब रिज्क दे देता है। हुनालिका दआ ज़करिया रब्बह, हुनालिका दआ ज़करिया रब्बह, क़ाल रब्बि हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबह इन्नका समीउद दुआ। हुनालिका वहां पर, उस वक्त, वहां पर उस वक्त, हुनालिका वहां, दआ, दआ या दुआ माने पुकारना, पुकारा, जकरिया, जकरिया ने, वहां पुकारा जकरिया ने, रब्बहू उसके रब को, वहां जकरिया ने उसके रब को पुकारा यानी अपने रब को पुकारा, अपने रब से दुआ की। काला कहा, रब्बी ए मेरे रब, हब दे, वहाबा यहाबू माने देना, अता करना, वहाब उसी से अल्लाह का नाम आता है, बहुत देने वाला, सब कुछ देने वाला। तो वहाबा से फेले अम्र होता है हब, रब्बी ए मेरे रब, दे ली मुझे, मिन से, लदुन माने पास, लदुन का, मिन लदुन का तेरे पास से, दे मुझको तेरे पास से, अपने पास से, जुर्रियतन औलाद, तय्यबतन पाकीज़ा,
अच्छी अच्छी औलाद, पाक औलाद। इन्ना का बेशक तू, समी सुनने वाला, अद्दुआई दुआ का, समी दुआ दुआ का सुनने वाला है। उस वक्त जकरिया ने अपने रब को पुकारा, उसने कहा ए मेरे रब, मुझको अपने पास से पाकीज़ा औलाद अता कर, बेशक तू दुआ का सुनने वाला है। फनादतहुल मलाइकतु वहुव काइमुन युसल्ली फिल मिहराब। फ तो नादत, नादा माने पुकारना, नादत मोनस की फॉर्म है, क्योंकि यहाँ पे अल मलाइका मोनस के इसमें इस्तेमाल हुआ है, मोनस फॉर्म में। तो फनादत हुल मलाइकतु, ये जमा मुकस्सर होता है। वैसे जमा मुकस्सर जो उसको हमने आपको बताया भी था, इसको ब्रोकन प्लूरल बोलते हैं। तो वहां ये वाली जो जमा होती है, इसमें मोनस और मुजक्कर दोनों फॉर्म में इस्तेमाल कर सकते हैं। फनादत तो पुकारा, हु उसको, अल मलाइकतु फरिश्तों ने, वह हुआ और वो, काइमुन खड़ा है, युसल्ली नमाज पढ़ रहा है, सल्ला युसल्ली नमाज पढ़ना, फिल मिहराब मिहराब में, कमरे में। वो खड़ा है, नमाज पढ़ रहा है, फिल मिहराब नमा मिहराब में, हुजरे में, कमरे में। फिर फरिश्तों ने उसको आवाज दी जबकि वो हुजरे में खड़ा हुआ नमाज पढ़ रहा था। अन्नल्लाह युबश्शिरुक बियहया मुसद्दिक़न बिकलिमतिन मिनल्लाहि वसय्यिदन वहसूरन वनबिय्यन मिनस्सालिहीन। अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, युबश्शिरु ये मुजारे की फॉर्म है, बशर युबश्शिरु सिंगुलर है, बशर युबश्शिरु बाशिंदा, ये बहुत बार आ चुका है, इसका मतलब खुशखबरी देना। युबश्शिरु अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, युबश्शिरु खुशखबरी देता है, का तुझको, तुमको, बियहया यहया की, मुसद्दिकन वो तस्दीक करने वाला है, बिकलिमतिन अल्लाह के कलमे की, बिकलिमतिन कलमे की बात की, मिन अल्लाह अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की तरफ से जो बात है, अल्लाह की बात है, अल्लाह के कलमे की वो तस्दीक करने वाला है। वह सय्यिदन और सरदार है, वह हसूरन और अपने आप पर कंट्रोल करने वाला है। हसूर कहते हैं अपने आप को रोकने वाला, नफ्स पे कंट्रोल करने वाला। वह नबीयन और नबी है, मिनस सालिहीन सालिह लोगों में से, अच्छे लोगों में से। मिन माने से, सालिह माने अच्छा, और यानून के साथ प्लूरल, अच्छे लोगों में से। कि अल्लाह तुझको यहया की खुशखबरी देता है, जो कलिमतुल्लाह की तस्दीक करने वाला होगा। कलिमतुल्लाह अल्लाह की बात, और सरदार होगा, और अपने नफ्स को रोकने वाला होगा। हा सादरा इसका माने होता है हसर, माने रोकना। जैसे उसमें आया था हज वाली आयत जो थी, अगर तुम्हें घेर लिया जाए, रोक दिया जाए, तो वहां भी हा सादरा ही था, रोकना। तो वो रोकने वाला होगा अपने नफ्स को, और नबी होगा, नेकों में से होगा, नेक लोगों में से होगा। क़ाल रब्बि अन्ना यकूनु ली गुलामुन वक़द बलगनियल किबरु वम्रअती आक़िर क़ाल कज़ालिकल्लाहु यफ़अलु मा यशा। क़ाला उसने पूछा, उसने कहा, कहा भी बोल सकते हो, पूछा भी। देखिए ये मतलब सेंटेंस के हिसाब से तर्जमा हो जाता है बाज वर्ड का। जैसे उस ये काला, उसने कहा, अल्लाह से कहा कि ये ऐसे कैसे होगा, तो ये सवाल ही होता है, सवालिया तौर पर कहा, तो सवाल को हम पूछना भी बोल सकते हैं, जैसे भी मैंने पीछे बताया था। काला उसने पूछा, रब्बी ए मेरे रब, अन्ना कैसे, यकूनु होगा, ली मेरे लिए, गुलामुन बच्चा, मेरे लिए बच्चा कैसे होगा, यानी मेरा बच्चा कैसे होगा। वक़द, कद तहकीक के लिए आता है किसी बात को। बलागा, बलागा माने पहुंचना, बलागा यबलुगु पहुंचना, बलागानी
पहुंच गया मुझ तक, अल किबरु बड़ापन, बुढ़ापा, बड़ापन, यानी मैं बूढ़ा हो गया हूँ। बलागनी अल किबरु, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, हालांकि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मुझे बुढ़ापा पहुंच गया है, बड़ी उम्र पहुंच गई। वम्राअती, इमराअतुन अभी पीछे आया था, औरत के माने में आता है। वम्राअती, और मेरी औरत, आखिर बांझ है, आखिर माने बांझ, आइन काफरा, इसका मतलब वो जो बच्चा नहीं जन सकता, जिसके यहाँ बच्चा नहीं हो सकता, आखिर उसको बोलते हैं, चाहे मर्द हो औरत हो। वम्राती आखिर, और मेरी बीवी बांझ है, उसको उर्दू में बांझ बोलते हैं। काला, अल्लाह ने कहा, कज़ालिकल्लाहु, इसी तरह अल्लाह, यफ़अलु, करता है, माँ जो यशाउ, वो चाहता है। ठीक है। जकरिया ने कहा, ए मेरे रब, मेरे लड़का किस तरह होगा, हालांकि मैं बूढ़ा हो चुका हूं और मेरी औरत बांझ है। फरमाया, इसी तरह अल्लाह कर देता है जो वो चाहता है। सर, बांझ का मतलब क्या है? बांझ का भी तो बताया था हमने, बांझ मतलब जो बच्चा नहीं पैदा कर सकता, जिसके यहाँ बच्चा नहीं हो सकता। चलिए आज का सबक था आपका।